बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कौमी असम्बली में एक बड़ा अहम बिल मंजूर हो गया जिसके नतीजे में आर्मी चीफ की मुद्दत जो है वो 5 साल कर दी गई है। गोया इस मुद्दत में इजाफे के लिए चीन के मॉडल को पेश नजर रखा गया है। चीन के अंदर आर्मी चीफ की जो मुद्दत होती है उसके ओहदे की जो मैयार है वो 5 साल मुकर्रर है। इसी तरीके से पाकिस्तान के तमाम जो सर्विस चीफ हैं, नेवी और एयरफोर्स के चीफ, उनकी मुद्दत जो है वो भी 5 साल कर दी गई है। कौमी असम्बली ने ये बिल मंजूर कर लिया। 1952 के आर्मी एक्ट में ये तरमीम की गई है। और अगर देखा जाए तो इस वक्त दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में जो फौज के सरबराहान होते हैं उनकी मुद्दत जो है ओहदे की जो मैयाद है वो मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ है। चीन के अंदर ये मियाद जो है वो 5 साल रखी गई, जबकि अमेरिका के अंदर आर्मी चीफ की मियाद जो है मुलाजमत की वो 4 साल, बरतानिया में 3 से 4 साल, भारत में 3 साल, फ्रांस और रूस में जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए आर्मी चीफ की तैनाती होती है, जबकि जर्मनी में 3 है और ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है वो 4 से 5 साल ये जो है मुद्दत होती है। गोया इस लिहाज से एक बड़ी पेशरफ्त आज हुई कि कौमी असम्बली ने ये मंजूर कर लिया है, ये एक्ट में तरमीम मंजूर कर ली है। और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद भी 17 से बढ़ा के अब 34 कर दी गई है। ये दो बड़ी अहम जो है वो बिल मंजूर हुए हैं आज कौमी असम्बली के अंदर, जिसपे अपोजिशन ने बड़ा शदीद एहतजाज भी किया है। अपोजिशन ने एहतजाज करते हुए ये कहा है कि ये ना किसी कमेटी को बिल भेजे गए, ना इस पर बहस हुई, बल्कि हुकूमत ने आन इन बिल को जो है वो मंजूर कर लिया। जब से 26वीं तरमीम मंजूर हुई उस वक्त से इस बात का इंदिया दिया जा रहा था कि जजेस की तादाद बढ़ाई जा सकेगी और बढ़ा ली जाएगी। और हुकूमत इस बारे में जो उनके इत्तेहादी थे, उनका साथ देने वाले मौलाना फजल रहमान भी एक बात कहते चले आए थे और आज भी उन्होंने इस पे जो अपने गम और गुस्से का भी इजहार किया है कि मुशावरत नहीं की गई। दूसरा, इसके साथ साथ जो पूरा मॉडल इस वक्त हुकूमत के जो है वो सामने है वो यही था कि चूंकि आर्मी चीफ की मुद्दत 3 साल होती है और 3 साल के बाद एक्सटेंशन का मसला आ जाता है और एक्सटेंशन के मसले पे एक अजीब व गरीब सूरत हाल से पूरी कौम को दो चार होना पड़ता है, यानी जिससे ये एक अजीब खलील किस्म की एक जो है वो पैदा हो जाती है। कहा जाता है आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल हो रही है, जाने वाले हैं। दूसरी तरफ बाज़ का सियासतदान इस्टेब्लिशमेंट के माबैन एक तनाव की सियासत हमने हमेशा से देखी है कि इस मुल्क के अंदर होती रही है। इसलिए हुकूमत की कोशिश थी और जो है ताकि इस मसले को भी हल कर लिया जाए और हुकूमत ने बड़े मौके पे आके ये कार्ड खेला है कि आनन फानन इस बिल को मंजूर कर लिया और इस तरमीम जो एक्ट में तरमीम कर दी गई है। अब मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है वो 5 साल के लिए अपने ओहदे पर मौजूद रहेंगे, जबकि उनके साथ साथ एयरफोर्स और नेवी के जो चीफ हैं वो भी 5-5 साल के लिए उनकी जो है मैयाद होगी। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो नजर ही आता है कि ये तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा झटका है। तहरीक इंसाफ मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई भी लड़ रही है, मौजूदा हुकूमत के साथ भी उनकी लड़ाई है। और अक्सर ये कहा जाता है कि तहरीक इंसाफ कोई फैसला कुन मरला, फैसला कुन लड़ाई लड़ने वाली है। और पिछले कई रोज से तो बड़ी खबरें सामने आ रही थी कि जी इमरान खान साहब नवंबर में जेल से बाहर आने वाले हैं, कहीं डायलॉग हो रहा है, कोई डील हो रही है जिसके नतीजे में इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे और पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज की कॉल दी जाएगी। एहतजाज के नतीजे में हुकूमत रुखसत हो जाएगी। गोया हुकूमत ने अपने लिए एक मुकम्मल सपोर्ट हासिल कर ली है। हुकूमत ने इन ओहदों की मियाद में तोसी करके एक पेज जो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का था उसको बड़ा मजबूत कर लिया और अब एक किताब की शक्ल में हुकूमत के साथ है। गोया अब नजर ही आ रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वजीर आजम पाकिस्तान 5 साल मुद्दत के लिए अब ये तमाम पॉलिसियों का तसलसल होगा, जो इस वक्त जो तीनों जो है इदारे एक पेज पर हमें नजर आते हैं। असूली तौर पर देखा जाए पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला यही रहा है कि पॉलिसियों का तसलसल नहीं रहा, हुकूमतें टूटती रहती हैं, कभी इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई हो जाती है, इक़्तिदार से रुखसत होना पड़ता है वज़ीर आज़म को, कभी ये होता है कि ये लड़ाई बढ़ते बढ़ते ऐसे नतीजे पे जा पहुंचती है कि मुल्क के अंदर पूरी एक ऐसी पैनिक की सूरत हाल होती है, ना इकानमी का तसलसल होता है, ना अदलिया के मामला में कोई तसलसल बाकी रहता है और ना ही इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के माबैन जो तल्लुकात हैं वो भी तनाव का शिकार रहते हैं। हुकूमत ने इस लिहाज से एक बड़ा अहम और बेहतर कार्ड खेल लिया है, अगरचे अपोजिशन की तरफ से उन्हें शदीद तनकीद का सामना होगा और अपोजिशन इस बात को तनकीद भी करेगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस आर्मी एक्ट में तरमीम के बाद क्या अपोजिशन जो है इसको चैलेंज कर सकेगी, क्या इसके रास्ते में रुकावट बन सकेगी।
تو یقینی بات ہے ایکٹ کے اندر ترمیم جو ہے وہ سادہ اکثریت سے ہو سکتی ہے، اس لیے اپوزیشن کے راستے آہستہ آہستہ مسدود ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اور اگر سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کی بات کی جائے تو اس سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے کو جب چیلنج کیا گیا تھا بل کو پارلیمنٹ کی اس منظوری کے بعد، تو اس وقت بھی فل کورٹ کی ایک جو ہے ججمنٹ اپنی جگہ پر موجود ہے کہ فل کورٹ نے جو ججمنٹ دی تھی اس کے مطابق کسی بھی پارلیمنٹ کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے معاملات کو اور باقی معاملات کو چلانے کے لیے قانون سازی بھی کر سکتی ہے اور آئین کے اندر ترمیم بھی کر سکتی ہے، جس کی بنیاد پہ 26ویں ترمیم ہوئی۔ اگرچہ اس کو بھی چیلنج کر کے اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ شاید سپریم کورٹ سے انہیں کوئی ریلیف مل جائے گا، لیکن چونکہ اس ججمنٹ کے اندر یہ بات تسلیم کی جا چکی ہے کہ پارلیمنٹ کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ آئین میں بھی ترمیم کر سکتی ہے 2/3 کے ساتھ، اور پارلیمنٹ ساتھ ہی ساتھ قانون سازی بھی کر سکتی ہے، اور قانون سازی کے حق کو تسلیم کیے جانے کے بعد اب کوئی ایسا فورم نہیں ہوگا جس پہ ان چیزوں کو ریورس کیا جا سکے۔ تو گویا اپوزیشن کے لیے مشکل دن ہے، حکومت کے لیے آج ایک کامیابی کا دن ہے، حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے کامیابی کا دن ہے کہ وہ جو سوچ پائی جاتی تھی اس پہ حکومت جو ہے آج اپنی عمل درآمد کروانے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو اپوزیشن کس طرح لیتی ہے، اس کے خلاف کس قسم کے احتجاج کر پاتی ہے۔ بظاہر تو آج کے اس فیصلے کے بعد اپوزیشن کے لیے خاصے مشکل دن آنے والے ہیں اور مشکلات بڑھ ہی سکتی ہیں۔ دوسری طرف آج ایک بڑی پیش رفت یہ بھی ہوئی کہ جو ججز کی تعداد ہے وہ 17 سے 34 ہو گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ کی تعداد 9 سے 12 ہو رہی ہے۔ تو گویا جو مقدمات کی بات کی جاتی ہے کہ مقدمات لڑکے رہتے ہیں، اب یہ آسانی ہوگی اور یہ کہا جا سکے گا کہ اتنے تعداد میں ججز موجود ہیں، لہٰذا کوئی اب مقدمات جو ہے پینڈنگ نہیں ہونے چاہیے۔ تو سپریم کورٹ کی اس لحاظ سے اتھارٹی بھی بہتر ہو سکتی ہے کہ جب مقدمات پینڈنگ نہیں ہوں گے، جو عدلیہ پہ سوالات اٹھتے ہیں، تو سپریم کورٹ اپنی پرفارمنس بہتر کر کے اپنے آپ کو اور مزید جو ہے وہ منوا سکتی ہے، اور اپنے جو ریٹنگ ہے رینکنگ ہے اس میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ سیاسی مقدمات یا آئینی مقدمات ایک طرف، لیکن عام آدمی کے مسائل بھی سپریم کورٹ میں جب پھنسے رہتے ہیں تو اس کی وجہ سے شدید عدالتوں کو بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اندر بھی ترمیم کے بعد چیف جسٹس بھی ہوں گے، سینئر جو ہے سپریم کورٹ کے جج بھی اس کے ممبر ہوں گے، تو گویا حکومت کا پلڑا اب جو ہے وہ اس کے اندر بھی بھاری ہوگا۔ کل جو جوڈیشل کمیشن کے تحت ججز کی تعیناتی ہوگی یا کم از کم جو ہے وہ آئینی عدالت کا معاملہ ہوگا، تو اپوزیشن مختلف محاذوں پہ اب اس وقت جو ہے ہارتی دکھائی دیتی ہے۔ آخری اچھی اور اہم خبر جو آج 2.5% جو ہے شرح سود میں کمی کی گئی، ملکی معیشت کے لیے ایک بڑا فیصلہ ہے۔ چوتھی بار یہ شرح سود میں کمی کی گئی ہے۔ اب اس سے یہ لگتا یہ ہے کہ خاص طور پہ اگر آپ دیکھیں سٹاک مارکیٹ کے اندر بھی مزید تیزی دیکھنے میں آ سکتی ہے، کیونکہ اگر بینکوں میں پڑے ہوئے پیسے جو منافع جس پہ بہت زیادہ ملتا تھا وہ کم ہونے کی وجہ سے لوگوں کا رجحان انویسٹمنٹ کی طرف جائے گا، انویسٹمنٹ کی جو ہے وہ بنیاد پر پیسے کی سرکولیشن ہوگی، اور ملک کی اکانومی کے لیے اگر انڈسٹری چلتی ہے، ٹریڈ چلتی ہے، سٹاک مارکیٹ چلتی ہے، اور لوگ اگر کسی مختلف شعبہ جو انڈسٹری کے شعبے ہوتے ہیں اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو اس سے روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوتے ہیں۔ ایک اچھی اسٹیٹ بینک کی طرف سے پالیسی کا اعلان، لگتا یہ ہے کہ اکانومی کو اس سے سپورٹ ملے گی، لیکن سیاسی بے چینی اگر ختم ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایسے اقدامات جو معیشت کی بہتری کے لیے ہو سکتے ہیں حکومت کے لیے معاون ثابت ہو سکتے ہیں اور حکومت کے لیے ایکسپورٹیو ہوں گے۔ لیکن یہ جو سب سے اہم مسئلہ تھا کہ چند ہی ماہ بعد یا سال بعد اس بات کا آغاز ہو جاتا، اس بحث کا آغاز ہو جاتا، آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، وہ رہ رہے ہیں یا جا رہے ہیں، یہ جو کیا سرائیاں کی جاتی ہیں اور مختلف قسم کا اس وقت ایک ماحول بن جاتا ہے جس سے پالیسیاں بھی رکتی ہیں، جس میں ایک پینک بھی ہوتا ہے اور جس سے ایک بحران بھی جنم لیتے ہیں، اس سے کم از کم اب چھٹکارا ہو جائے گا۔ اور یہ بات پہلے سے اب طے ہو چکی ہے آج کی آرمی ایکٹ میں ترمیم کے بعد کہ اب سید عاصم منیر آرمی چیف 5 سال کے لیے پاکستان کے آرمی چیف رہیں گے۔